मसीह यीशु में आप सबको आसिफ अयूब का सलाम। आए कलाम मुकद्दस में से आज की तिलावत सुनते हैं। पैदाइश की किताब उसका 47वां बाब। याकूब का खानदान मिस्र में। तब यूसुफ ने फिरौन के पास आकर कहा कि मेरा बाप और मेरे भाई अपनी भेड़ बकरी और गाय बैल और सब कुछ जो उनका है लेकर कनान की सरजमीन से आ गए हैं, और देख कि वो जोशन की सरजमीन में हैं। और उसने अपने भाइयों में से 5 को लेकर फिरौन के सामने हाजिर किया। और फिरौन ने यूसुफ के भाइयों से पूछा, तुम्हारा पेशा क्या है? उन्होंने फिरौन से कहा कि तेरे गुलाम और हमारे बाप दादा सब चौपान हैं। फिर उन्होंने उसे कहा कि हम तेरी सरजमीन में रहने आए हैं, क्योंकि कनान की जमीन में सख्त काल होने के सबब तेरे गुलामों के गल्लों के लिए कहीं चराई नहीं, इसलिए अपने गुलामों को जोशन की सरजमीन में रहने दे। तब फिरौन ने यूसुफ से कहा कि तेरा बाप और तेरे भाई तेरे पास आए हैं, बस मिस्र की सरजमीन तेरे आगे है, उनको सबसे अच्छी जगह में बसा, जोशन की जमीन में उन्हें रहने दे। और अगर तू समझे कि उनमें काबिल आदमी भी हैं, तो तू उन्हें मेरे मुआशी पर मुख्तार कर। तब यूसुफ अपने बाप याकूब को अंदर लाया और उसे फिरौन के हुजूर पेश किया। और याकूब ने फिरौन को दुआए खैर दी। और फिरौन ने उससे पूछा कि तेरी उम्र कितने बरस की है? याकूब ने फिरौन से कहा कि मेरी मुसाफरत के अयाम 130 बरस हैं, और मेरी जिंदगी के बरस थोड़े और बुरे हुए, और वो मेरे बाप दादा की जिंदगी की मुसाफरत के अयाम तक नहीं पहुंचे। तब याकूब फिरौन के लिए दुआए खैर करके उसके हुजूर से बाहर गया। और यूसुफ ने अपने भाइयों को मुल्क मिस्र की सबसे अच्छी जगह में, जो रामसीस की जमीन है, बसाया और उन्हें उसका मालिक ठहराया, जैसा कि फिरौन ने हुक्म दिया था। और यूसुफ ने अपने बाप और अपने भाइयों और अपने बाप के सब घराने को उनके बाल बच्चों की तादाद के मुताबिक खुराक दी। और उस तमाम सरजमीन में कुछ खाना बाकी ना रहा, क्योंकि काल ऐसा सख्त हो गया कि मुल्क मिस्र और मुल्क कनान खस्ता हाल हो गए। यूसुफ ने सारी चांदी जो मुल्क मिस्र और कनान की सरजमीन में थी, उस गल्ले के बदले जो लोगों ने खरीदा, जमा की और उसे फिरौन के खजाने में दाखिल किया। और जब मुल्क मिस्र और कनान की सरजमीन में चांदी खत्म हो गई, तो मिस्रियों ने आकर यूसुफ से कहा कि हमें खुराक दे, ताकि हम तेरे सामने ना मरें, क्योंकि चांदी खत्म हो गई है। यूसुफ ने कहा कि अगर चांदी खत्म हो गई है तो अपने चौपाए लाओ, कि मैं तुम्हारे चौपायों के बदले तुम्हें खुराक दूं। वो अपने चौपाए यूसुफ के पास लाए, और उसने घोड़ों और भेड़ बकरी और गाय बैल के गल्लों और गधों के बदले उन्हें रोटी दी। और उसने उनके सब चौपायों के बदले उन्हें उस साल पाला। जब वो साल गुजर गया, तो वो दूसरे साल फिर उसके पास आए और उससे कहा कि हम अपने मालिक से नहीं छुपाते हैं कि हमारी चांदी खर्च हो चुकी है, और मालिक ने हमारे चौपायों के गल्ले भी ले लिए हैं।
لہٰذا اس کے سامنے ہمارے بدنوں اور زمینوں کے سوا کچھ باقی نہیں۔ پس ہم اپنی زمینوں سمیت تیرے سامنے کیوں ہلاک ہوں؟ ہمیں اور ہماری زمینوں کو روٹی پر مول لے، اور ہم اپنی زمینوں سمیت فرعون کی غلامی میں رہیں گے، اور ہمیں بیچ دے تاکہ ہم جئیں اور نہ مریں، اور زمین ویران نہ ہو جائے۔ اور یوسف نے مصر کی ساری سرزمین فرعون کے لیے مول لی، کیونکہ مصریوں میں سے ہر ایک شخص نے اپنی زمین بیچی، اس لیے کہ کال نے انہیں نہایت تنگ کیا تھا۔ پھر زمین فرعون کی ہو گئی، اور ساری زمین لوگوں کے ساتھ مصر کی ایک حد سے دوسری حد تک فرعون کی ہو گئی، مگر اس نے پجاریوں کی زمینیں نہ خریدیں، کیونکہ ان پجاریوں کو فرعون کی طرف سے رسد پہنچائی جاتی تھی، اور وہ اس رسد کو جو فرعون دیتا تھا کھاتے تھے، اس لیے انہوں نے اپنی زمینیں فروخت نہ کیں۔ تب یوسف نے ان لوگوں سے کہا کہ دیکھو، میں نے آج کے دن تمہیں اور تمہاری زمینوں کو فرعون کے لیے خریدا۔ لو، یہ بیج تمہارے لیے ہیں، زمین میں بو، اور جب غلے نکلیں تو تم 5واں حصہ فرعون کو دو گے، اور 4 حصے کھیتوں میں بیج بونے کو، اور تمہاری خوراک اور تمہارے گھرانے کے لوگوں اور تمہارے لڑکوں کی خوراک کے لیے ہوں گے۔ وہ بولے کہ تو نے ہماری جانیں بچائیں، ہم اپنے آقا کی نظر میں قابل عزت ہوں، اور ہم فرعون کے غلام ہوں گے۔ اور یوسف نے سارے مصر کے ملک کے لیے یہ آئین جو آج کے دن تک ہے مقرر کیا، جس کی روح سے مصر کی زمین کی پیداوار کا 5واں حصہ فرعون کا ہے، سوائے پجاریوں کی زمین کے، کیونکہ وہ فرعون کی نہ تھیں۔ اور اسرائیل نے ملک مصر میں جوشن کی زمین میں سکونت اختیار کی، اور وہ وہاں ملکیتیں رکھتے تھے، اور بڑھے اور بہت زیادہ ہو گئے۔ اور یعقوب مصر کی سرزمین میں 17 برس زندہ رہا۔ سو یعقوب کی ساری عمر 147 برس کی ہوئی۔ اور جب اسرائیل کی اجل نزدیک آئی، اس نے اپنے بیٹے یوسف کو بلوا کر اس سے کہا کہ اگر میں نے تیری نظر میں مقبولیت پائی تو اپنا ہاتھ میری ران کے نیچے رکھ، اور مہربانی اور وفاداری سے میرے ساتھ سلوک کر کہ مجھے مصر میں نہ دفنانا، بلکہ جب میں اپنے باپ دادا کے ساتھ سو جاؤں تو مجھے مصر سے لے جانا اور انہی کے قبرستان میں دفن کرنا۔ وہ بولا، جیسا تو نے کہا میں کروں گا۔ اور اس نے کہا کہ میرے سامنے قسم کھا، تو یوسف نے اس کے سامنے قسم کھائی۔ تب اسرائیل نے عصا کے سرے کی ٹیک پر سجدہ کیا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو، خدا کا شکر ہو، آمین۔